बुलेटिन का आगाज थल जीप रैली से करेंगे। मुजफ्फरगढ़ में 9वीं थल जीप रैली का मैदान सज गया। मर्दों के साथ साथ खवातीन रेसर्स भी रैली में गाड़ियां दौड़ाने के लिए पुरजोश हैं। खवातीन रेसर्स का कहना है कि वो भी किसी से कम नहीं, थल के रेगजार में एंजॉय करने के लिए पहुंची हैं। खवातीन नेविगेटर भी थल जीप रैली में शरीक हैं। मुजफ्फरगढ़ में 9वीं थल जीप रैली का आगाज। पहले रोज गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन और टैगिंग का अमल मुकम्मल हो गया। रैली में जहां मर्द रेसर्स अपने जोहर दिखाने के लिए बेताब हैं, वहीं खवातीन रेसर्स भी किसी से कम नहीं। मुल्क भर से खवातीन रेसर्स भी थल जीप रैली में शिरकत के लिए पहुंची हैं। इस्लामाबाद से ताल्लुक रखने वाली लालीन अखूनजादा भी रेस में शिरकत कर रही हैं। इनकी उम्र सिर्फ 20 साल है। लालीन अखूनजादा का कहना था कि थल के सहरा में पहली मर्तबा गाड़ी दौड़ाऊंगी। थल का ट्रैक हमेशा से मुश्किल रहा है। फीमेल्स को तो देखिए, मैं बड़ा ही, आप लोग मुझे पुराना जानते हैं, 2018 से आ रही है और मैं हमेशा यही कहती हूँ कि फीमेल आया करे, पार्टिसिपेट किया करे। और 4-5 सालों से मैं यही कहती आ रही हूँ, मेरे 5 साल से ज्यादा हो गए, कि गवर्नमेंट सपोर्ट करे, स्पेशली अगर मेल नहीं तो फीमेल को सपोर्ट करे, ताकि इस रेस में ज्यादा से ज्यादा आए। लेकिन पहले से अब ज्यादा लड़कियां आती हैं और पार्टिसिपेट करती है, जिसकी मुझे बहुत ज्यादा खुशी है। मुल्क की नामवर रेसर सलमा मरवत खान ने भी रजिस्ट्रेशन करवा ली। उन्होंने कहा कि हुकूमत को खवातीन रेसर्स की सरपरस्ती करने की जरूरत है। गुज़िश्ता साल की निस्बत इस मर्तबा खवातीन रेसर्स की तादाद बहुत ज्यादा है। मद्दे मुकाबिल रेसर्स हमेशा से इनकी अच्छी दोस्त रही हैं। अच्छा मुकाबला देखने को मिलेगा। हमेशा हर साल थल का ट्रैक बहुत प्यारा रहता है, चैलेंजिंग भी रहता है, गाड़ी भी टेस्ट होती है और ड्राइवर की स्किल भी टेस्ट होती है। माशाल्लाह से हैप्पी टू सी कि खवातीन ज्यादा आई हैं हमारी कैटेगरी में। आई थिंक 3 या 4 खवातीन हैं, अदर देन माय सेल्फ। स्टॉक में भी 2 और 3 पार्टिसिपेंट्स हैं, तो उसकी बहुत खुशी हो रही है। मुल्क के नामवर रेसर रोनी पटेल की साहबजादी दीना पटेल भी रेस में शिरकत कर रही हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इनका कहना था कि मुजफ्फरगढ़ में आकर हमेशा अच्छा लगा। इस बार रेस का ट्रैक बहुत चैलेंजिंग है। खवातीन को रेस में शिरकत करता देखकर खुशी हुई, लेकिन इस ट्रैक पर गाड़ी चलाना आसान नहीं होगा। ये रीवो है, 2.8 स्टॉक गाड़ी है, सिर्फ सस्पेंशन अपग्रेड है, टायर्स है, उसके अलावा गाड़ी पूरी स्टॉक है, मेरी स्टॉक कैटेगरी है इंशाल्लाह। और ट्रैक की अगर हम बात करें तो एज टोल्ड अर्लियर, ट्रैक काफी हैंडलिंग है, चैलेंजिंग ट्रैक है, टर्न्स है, वो यूज और टर्न्स है, स्पीड बहुत कम है ट्रैक में। उसके अलावा अगर हम बात करें, क्योंकि रैकेज बहुत हो चुकी है, ट्रैक कुछ जगहों पे बहुत खराब भी हो चुका हुआ है, बट इंशाल्लाह लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड लेट्स होप कि एक सेफ कंप्लीट हमारी हो। थल जीप रैली रेसिंग स्पोर्ट्स में जनूबी पंजाब का दूसरा बड़ा इवेंट है। इसमें खवातीन रेसर्स की बड़ी तादाद में शिरकत खुश आइंद है। इससे थल जीप रैली की मकबूलियत में मजीद इजाफा होगा। कैमरा टीम के हमरा आमिर डोगर रोही, मुजफ्फरगढ़। कोटअदू के चंगा मंगा टीले पर 9वीं थल जीप रैली का मेला सज गया। रैली में जगमगाती, फराटे भरती, धूल उड़ाती गाड़ियों की एंट्री। पहले रोज रजिस्ट्रेशन, टैगिंग और गाड़ियों की इंस्पेक्शन का अमल मुकम्मल किया गया। कोटअदू के छंगा मंगा टीले पर मेगा इवेंट का आगाज। पहले रोज रजिस्ट्रेशन, टैगिंग और गाड़ियों के इंस्पेक्शन का अमल मुकम्मल किया गया। TDCP के मुताबिक थल जीप रैली के लिए 84 जीप्स की रजिस्ट्रेशन हुई है। फराटे भरती गाड़ियां जहां शाकीन के तवज्जो का मरकज बनी, वहीं पर बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता रेसर्स की एंट्री ने भी इवेंट को 4 चांद लगा दिए। नामवर रेसर नादर मक्सी का इस मौका पर रोही से गुफ्तगू में कहना था कि गुज़श्ता 8 साल की निस्बत इस मरतबा ट्रैक ज्यादा मुश्किल है। इस ट्रैक पर जीप दौड़ाने और देखने का मजा आएगा। ये खेल ऐसा है कि सारी दुनिया में वर्ल्डली रिस्पेक्टेड है और अगर आप बाहर जाके देखें, ऑफ रोड रैली जो है वो वन ऑफ द बिगेस्ट स्पोर्ट इन द वर्ल्ड है। तो हमारे पास तो कुदरत ने ऐसा इलाके दिए हैं जो उनके पास नहीं है। तो ट्रैक्स जबरदस्त ट्रैक्स हैं। इस साल जो ट्रैक बना है बड़ा स्किलफुल ट्रैक है और हैंडलिंग ट्रैक है और माशाल्लाह शायकीनों को मजा आएगा देखने का। थल जीप रैली के मौका पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। मेडिकल और रेस्क्यू का अमला भी छंगा मांगा टीले पर मौजूद रहा। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर शफकत मलाना, आमिर डोगर के हमरा इकबाल सादिक रोही, कोटअदू। जनूबी पंजाब में 9वीं थल जीप रैली की रौनक अरूज पर थल जीप रैली में शरीक ड्राइवर्स, नेविगेटर्स की मुल्तान DHA में कॉन्फ्रेंस, नामवर रेसर्स की कॉन्फ्रेंस में शिरकत। रेसर्स की रोही से गुफ्तगू। आपको बता रहे हैं, जनूबी पंजाब में 9वीं थल जीप रैली की रौनक अरूज पर थल जीप रैली में शरीक ड्राइवर्स, नेविगेटर्स की मुल्तान DHA में कॉन्फ्रेंस की गई। नामवर रेसर्स की कॉन्फ्रेंस में शिरकत ट्रैक बाकियों से बहुत मुख्तलिफ है। दीना पटेल का कहना था। अब आपको बताएं, सलमा खान ने कहा कि हमेशा की तरह अच्छे इंतजाम किए गए हैं। नादिर मक्सी का भी इस मौके पर कहना था कि इस बार नई गाड़ियों के साथ मैदान में उतरेंगे। आपको बता रहे हैं, जनूबी पंजाब में 9वीं थल जीप रैली की रौनक अरूज पर पहुंच चुकी हैं। थल जीप रैली में शरीक ड्राइवर्स, नेविगेटर्स की मुल्तान DHA में कॉन्फ्रेंस, नामवर रेसर्स की कॉन्फ्रेंस में शिरकत।
انہوں نے روہی سے بھی گفتگو میں کہا اور سنا بٹ کا کہنا تھا کہ ہمیشہ کی طرح اچھے انتظامات کیے گئے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ نادر مکسی نے بھی کہا کہ اس بار نئی گاڑیوں کے ساتھ میدان میں اتریں گے. آپ کو بتا رہے ہیں جنوبی پنجاب میں 9ویں تھل جیپ ریلی کی رونقیں عروج پر ہیں. تھل جیپ ریلی میں شریک ڈرائیورز نیویگیٹرز کی ملتان DHA میں کانفرنس، نامور ریسرز کی کانفرنس میں شرکت. پھر سے بات کریں گے لیا کے علاقہ چوبارہ میں 9ویں تھل جیپ ریلی اور تھل میلے کی رنگا رنگ تقریبات کا آغاز. ڈپٹی کمشنر امیرہ بیدار نے عوامی نمائندوں کے ہمراہ پرچم کشائی کر کے تھل میلے کی 4 روزہ تقریبات کا افتتاح کیا. لیا کے ریگزار میں جشن کا سما. چوبارہ میں 4 روزہ میگا ایونٹ تھال جیپ ریلی اور میلے کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا. ڈپٹی کمشنر امیرہ بیدار نے عوامی نمائندوں کے ہمراہ پرچم کشائی کر کے تھال میلے کا افتتاح کیا. اس موقع پر قومی ترانہ بھی بجایا گیا. طلباء نے روایتی ثقافتی جھومر پیش کر کے سما باندھ دیا. سکول طلباء نے ملی نغمے اور گیت پیش کیے تو حاضرین نے خوب داد دی. ڈپٹی کمشنر امیرہ بیدار نے میلے میں سجائے گئے مختلف محکموں کے سٹالز کا وزٹ کیا اور انتظامات کی تعریف کی. آج اس کا افتتاحی دن ہے اور یہاں سپورٹس ہو رہا ہے. انشاءاللہ یہ ریلی اس پہلی ریلی سے بھی بہتر ہوگی اور خصوصاً ہم اپنے انتظامیہ ڈپٹی کمشنر امیرہ بیدار صاحب اور تمام MNs اور MPA جتنے بھی ہمارے سب کا میں مشکور ہوں کیونکہ میں میزبان ہوں. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں وہ تشریف لائے ہیں. سابق MP چوبارہ طاہر رندھاوا نے بھی انتظامات کو سراہا اور بھرپور کوریج پر روہی کا شکریہ ادا کیا. شہریوں نے بھی میلے میں خوب انجوائے کیا اور تھال کے ایونٹ کو تاریخی قرار دیا. تھال میلے کے پہلے روز شوٹنگ والی بال کے تگڑے مقابلے کروائے گئے. چوبارہ کے صحرا میں سیاحوں نے کیمپ لگا کر رونق کو مزید دوبارہ کر دیا. تھال میلہ اور جیپ ریلی جہاں علاقائی ثقافت کو اجاگر کر رہی ہے وہیں سے عالمی سطح پر بھی بھرپور پذیرائی حاصل ہو رہی ہے. کیمرامین ارباب اور ساتھی رپورٹر عبد الرشید کے ساتھ زاہد سرفراز، روہی، لیا. DHA ملتان میں تھل جیپ ریلی کے حوالے سے ڈرائیورز نیویگیٹر کانفرنس کا انعقاد. نادر مکسی، دینا پٹیل، سلمہ مروت اور دیگر نامور ریسرز کی کانفرنس میں شرکت. ڈائریکٹر ریس نعمان اللہ خان کانفرنس میں شریک ریسر سے گفتگو کر رہے ہیں. آئیے آپ کو سنواتے ہیں. ہم کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرتے. either that is in the roll cage, in the helmet, in the bucket seat or the seat belts as well. تو اس سال ہم اپنے سیشن کا سٹارٹ جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم ایک روایت قائم کی تھی کہ فرسٹ ایڈ کی جو آپ کو اویئرنیس ہے اس سے سٹارٹ کریں گے. تو آئی ووڈ لائک ٹو کال ریپرزینٹیو آف 1122 جو ایک 5 منٹ کا چھوٹا سا فرسٹ ایڈ کا سیشن آپ کو دیں گے کہ اللہ نہ کرے اگر ٹریک کے دوران آپ کو کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے یا آپ کے کسی ساتھی کو آپ دیکھتے ہیں کوئی پریشانی میں ہے تو اس کو فرسٹ ایڈ آپ نے کیسے دینی ہے یا خود کو فرسٹ ایڈ آپ نے کیسے دینی ہے. دوسری ایک بات یہ ہے کہ آج جب ریسکیو کے اہلکاروں نے ہمارے جو ڈرائیورز ہیں ان کے میڈیکل کٹ اور فائر ایکسٹنشر چیک کیے تو کافیوں کے میڈیکل کٹ بھی پوری نہیں تھی اور فائر ایکسٹنشر میں بھی ایکسپائرڈ تھے. تو جن ڈرائیورز کو ہمارے ریسکیو کے اہلکاروں نے ہدایت کی ہیں انہیں ہم نے آج کا دن اور کل کا دن دیا ہے تاکہ وہ اپنی ریس ڈے سے پہلے اپنی میڈیکل کٹ اور اپنے فائر ایکسٹنشر جو ہیں. DHA ملتان میں تھل جیپ ریلی کے حوالے سے ڈرائیورز نیویگیٹر کانفرنس کا انعقاد. نادر مکسی، دینا پٹیل، سلمہ مروت اور دیگر نامور ریسرز کی کانفرنس میں شرکت. ڈرائیورز کو ٹریک، ریسکیو، حفاظت اقدامات اور دیگر اہم معاملات بارے آگاہی سیشن. آئیے آپ کو بھی لیے چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ یہ جو ریلی ہے خیر و عافیت سے اس کو انجام تک پہنچائے. میں جو پارٹیسپینٹ ہیں خاص کر اس ریلی کے پارٹیسپینٹ اور جو نیویگیٹر ہیں ان سے بات کرنا چاہوں گا. آپ نے 2-3 چیزوں کا خیال رکھنا ہے. ویسے تو ایمرجنسی کور ہوتا ہے تھرو آؤٹ اس ریلی میں. ریسکیو 1122 کی طرف سے ایمبولینسز جو ہے ڈپیوٹیڈ ہوتی ہیں لیکن اس کے باوجود بھی سم ٹائم کی سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ اگر آپ 1122 کے کسی بھی اہلکار کا انتظار کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ سچویشن جو ہے بگڑ جائے. اس میں مس ہینڈلنگ سب سے پرائرٹی پہ آتی ہے. تو آپ نے اگر خدا نہ خواستہ کوئی مس ہیپ ہو جاتا ہے تو سب سے پہلے جو ہے آپ نے روٹ کو کلیئر کرنا ہے. کوشش کرنی ہے کہ روٹ سے ہٹ جائے. چاہے وہ پارٹیسپینٹ ہے چاہے نیویگیٹر ہے وہ روٹ سے وہاں سے ہٹ جائے. اور دوسرے نمبر پہ جو زیادہ تر انجری ہوتی ہے وہ یوزلی یہ ہوتا ہے کہ اس میں ہیڈ انجری کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں جو لائف تھریٹنگ بھی ہوتی ہے. اس میں آپ نے سب سے پہلے ایک اسیسمنٹ کرنی ہے، سیلف اسیسمنٹ کرنی ہے. یا اگر آپ کا ساتھی انوالو ہوا ہے وکٹمائز ہوا ہے تو آپ نے اس میں اسیسمنٹ یہ کرنی ہے کہ ہیڈ انجری انٹرنل ہے یا ایکسٹرنل ہے. اگر انٹرنل ہے
تو اس کی نشانی یہ ہوگی کہ نوسٹرل سے، ایئر سے یا تھروٹ سے جو ہے وہ بلیڈنگ ہو رہی ہوگی. چوٹ لگی ہے سر پہ لیکن بلیڈنگ ہو رہی ہوگی نوز سے، ایئر سے. تو اس طرح کی صورت میں کبھی بھی آپ نے بلیڈنگ کو کنٹرول کرنے کی کوشش نہیں کرنی، بلکہ جو ڈرینیج ہے اسے صاف رکھنا ہے تاکہ جو بلڈ ہے برین کے اندر اکٹھا نہ ہو، اسکل کے اندر اکٹھا نہ ہو، ہیماٹوما نہ ہو، اور وہ شخص یہ نہ ہو کہ بعد میں پیرالائزڈ ہو جائے، اس کا کوئی بھی حصہ جسم کا پیرالائز نہ ہو جائے. دوسری بات یہ کہ اگر ایکسٹرنل بلیڈنگ ہو رہی ہے تو آپ نے سمپل وے میں، کوئی اس میں ہم نے کوئی لمبی چوڑی ٹیکنیک نہیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی، سمپل آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنے ہاتھوں کی مدد سے ڈائریکٹلی وہاں پہ پریشر ڈیولپ کر دینا. جیسے آپ پریشر ڈیولپ کریں گے، بلڈ ویسل جو ہیں ان کے جو ایجز بن گئے تھے ان کے اوپر پریشر ڈیولپ ہوگا، گیٹ وے بند ہوگا، بلیڈنگ جو ہے وہ رک جائے گی. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری باڈی کے اندر تقریباً 4.5 سے 6.5 لیٹر بلڈ ہوتا ہے اور 5 لیٹر اس کی ایوریج بنتی ہے. 1 سے 1.5 لیٹر اگر بلڈ لاس ہو جائے تو آن دا اسپاٹ ڈیتھ ہو سکتی ہے. جنوبی پنجاب میں 9ویں تھل جیپ ریلی کی رونق کے عروج پر تھل جیپ ریلی میں شریک ڈرائیورز نیویگیٹرز کی ملتان ڈی ایچ اے میں کانفرنس، نامور ریسرز کی کانفرنس میں شرکت، ریسرز کی روحی سے گفتگو. ان کا کیا کہنا ہے آئیے آپ کو سنواتے ہیں. ہمیشہ کی طرح انتظامات بہت اچھے ہیں اور میں ماشاءاللہ سے 2 جو ہے وہ ریکی کر کے آئی ہوں. پچھلا والا ٹریک ہی ہے، تھوڑا سا بیچ میں جو ہے وہ انہوں نے چینجز لے کر آئے ہیں اور یہ ابھی آج ڈرائیورز میٹنگ کے لیے انہوں نے بہت اچھا انتظام کیا ہوا ہے. اس ریلی میں بھی اور کافی اور ریلیز میں بھی کافی زیادہ اور تقریبات جو ہے وہ یہاں پہ کی جاتی ہیں. تو میں نے تو کافی کراؤڈ یہاں پہ دیکھا ہے کہ وہ آتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں، اور جو نہیں آتے میں چاہتی ہوں کہ وہ لوگ بھی آئیں اور انجوائے کریں ہماری ریلی کو بھی اور باقی بھی جتنی تقریبات ہیں. اس سال جو ٹریک بنا ہے کافی اسکلفل ٹریک ہے، ہینڈلنگ ٹریک ہے. ڈرائیورز جو اسکلفل ہیں ان کو فائدہ ہوئے گا. گاڑیاں جو بن کر آئی ہیں اس سال ماشاءاللہ نئی گاڑیاں آئی ہیں اور شائقینوں کے لیے مزہ ہوئے گا کیونکہ گاڑیاں بھی اچھی ہیں، ڈرائیورز بھی اچھے ہیں. ٹریک جو ہے اسکلفل ہے تو وہ بیٹھ کر دیکھیں گے اس کھیل کو تو ان کو مزہ آئے گا، کیونکہ ایک تو ہوتا ہے کہ خالی سیدھا سیدھا آدمی چلاتا ہے، تو اس دفعہ ہینڈلنگ کا ہے. اس کے علاوہ ٹی ڈی سی پی ہر سال جو شارٹ کمنگز ہوتی ہیں، مسائل ہوتے ہیں ٹریک کے ہوئے یا ایڈمنسٹریشن کے ہوئے، وہ ہم ان کو بتاتے رہتے ہیں، وہ اپ گریڈ کرتے رہتے ہیں. اس سال بھی انہوں نے پچھلے سال کے مسائل بتائے تھے، اس سال انہوں نے ایڈریس تو کیے ہیں، تو کافی بہتری ہے. تھل ریلی کے مطابق آئی تھنک ہمارا بہت ریئر ہے کہ ہمارا تھل کا ٹریک ایسے بنا ہے کہ پبلک کو بہت آسانی سے آپ ایکسیس کر سکتے ہیں. یوزلی ہمارے ڈیزرٹ کے بیچوں بیچ کوئی دور مطلب جھل بھی بہت دور ہوتا ہے فرام دا مین سٹی، رائٹ. اس کے علاوہ چولستان بھی بہت اندر جا کے ہمارا ٹریک شروع ہوتا ہے. ہب بھی کراچی سے دور ہے جو ہماری دوسری ریلی ہے. تھل ایک ایسی ریلی ہے جو ملتان سے 30 منٹ دور ہے، مین سٹی سے 30 منٹ دور ہے، ایئرپورٹ سے 30 منٹ دور ہے. تو بہت ایزیلی آپ ایکسیس کر سکتے ہیں تھل کے ٹریک کو. اور جب آپ دیکھیں کہ دیکھنے کی جگہ جو ہو، آپ ٹیلے پہ بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں، فیملی کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں، اپنی گاڑی لے آ کے. دوسری جانب سخی سرور میں المناک ٹریفک حادثے کے حوالے سے بتائیں گے آپ کو ڈپٹی کمشنر عثمان خالد. ڈی پی او سید علی کا ٹیچنگ اسپتال کا دورہ، ثانیہ سخی سرور کے متاثرین کی عیادت اور لواحقین سے ملاقات کی. ڈی پی او سید علی کاظمی کا زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار، جاں بحق ہونے والے کے اہل خانہ سے ملاقات کی، اظہار افسوس کیا. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ متاثرہ خاندانوں کے ساتھ دکھ میں برابر کے شریک ہیں. اب بات کریں گے بڑھتی اسموگ کے حوالے سے. جنوبی پنجاب کی فضا اسموگ کے باعث زہر آلودہ ہوگی. بیشتر شہروں کا ایئر کوالٹی انڈیکس آج بھی خطرناک حد تک بلند. جنوبی پنجاب بھر میں فضائی آلودگی کے اعتبار سے رحیم یار خان کا پہلا نمبر. شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 451 پوائنٹ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ملتان 402 ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ دوسرا آلودہ ترین شہر قرار دیا گیا. شہری گلے، آنکھ اور جلد کی بیماریوں کا شکار ہونے لگے. جنوبی پنجاب بھر میں اسموگ نے پنجے گاڑ لیے. فضا میں اسموگ کی شرح سنگین ہو گئی، سانس لینا بھی محال. رحیم یار خان جنوبی پنجاب میں فضائی آلودگی کے اعتبار سے پہلے نمبر پر آ گیا. ایئر کوالٹی انڈیکس 451 پوائنٹس ریکارڈ.
मुल्तान 402 AQI के साथ जनूबी पंजाब का दूसरा आलूदा तरीन शहर है। सरगोदा का एयर क्वालिटी इंडेक्स 220, खानेवाल 209, लिया 207, मुजफ्फरगढ़ 204, डीजी खान 196, मियांवाली 189, बहावलपुर 182 और राजनपुर का 180 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। भट्ठे, नकारा गाड़ियां और इंडस्ट्रियल यूनिट्स का धुआं स्मोक की वजह बन रहा है। देही इलाकों में फसलों की बाकियात जलाना भी फजाई आलूदगी बढ़ने का बायस है। कानूनी इदारे स्मोक का तदारुक करने में नाकाम हैं। शहर की फजा जहर आलूद होने से शहरियों को मुख्तलिफ बीमारियों का सामना रहने लगा। आलूदा फिजा से बचने के लिए तिबी माहिरीन ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर पर अमल करने की हदायत की है। हुकूमत पंजाब ने बच्चों को बीमारियों से बचाव के लिए तमाम स्कूल्स को भी बंद कर दिया है। शहरियों ने आला हुकाम से फजाई आलूदगी का बायस बनने वाले अवामिर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरामैन इरफान असलम के साथ शकील सुल्तान, रोही, मुल्तान। स्मोक के बढ़ते असरात दिल के मरीजों के लिए खतरनाक करार, तिबी माहिरीन ने दिल के आर्जे में मुब्तला शहरियों को एहतियाती तदबीर इख्तियार करने का मशवरा दे दिया। फिजाई आलूदगी के इंसानी सेहत पर मुज़र सेहत असरात पड़ने लगे। दिल के मरीजों में बीमारी की अलामात बढ़ गईं। दिल के मरीज बड़ी तादाद में रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन का शिकार होकर अस्पताल रिपोर्ट होने लगे। दिल के कमजोर पुट्ठों वाले अफराद खांसी और सांस की बीमारियों का भी शिकार हो रहे हैं। तिबी माहिरीन के मुताबिक सांस में तकलीफ की वजह से दिल पर लोड बढ़ जाता है। स्मोक के बायस दिल के मरीज हाथ और पाँव में सूजन की शिकायत के साथ भी अस्पताल आ रहे हैं। स्मोक के साथ जो सबसे मेजर रीजन हमारे पास प्रेजेंट कर रही है कि हमारे पास अपर आरटीआई के पेशेंट्स आ रहे हैं जिसमें गला खराब, नजला, खांसी वगैरह ना। हमारे ऐसे जितने पेशेंट्स हैं जिनके दिल के पट्टे कमजोर होते हैं या जिनको पहले से हार्ट अटैक की वजह से कोई सांस का मसला है तो अमूमन स्मोक के बाद ये चीजें वर्स होती हैं। तो अभी आजकल जो हम ट्रेंड देख रहे हैं कि हमारे पास आरटीआई के साथ पेशेंट वर्स होकर आते हैं जिसमें पेशेंट को सांस बहुत ज्यादा फूलना, पैरों पर सोजन और बाकी चीजें, तो ये चीजें हम स्मोक के साथ एसोसिएट कर रहे हैं। तो हम जो भी हमारे जितने पेशेंट्स हैं हम सबको कहते हैं कि काइंडली मास्क पहने, आउटडोर एक्टिविटीज अवॉइड करें और बिला वजह घर से बाहर ना निकले अंटिल अनलेस के बहुत ज्यादा कोई इमरजेंसी, और खुदा ना खास्ता अगर सांस बहुत ज्यादा फूला तो फिर फौरन इमरजेंसी में आके दिखाएं हमें। तिब्बी माहिरीन का कहना था कि जिन मरीजों को एक बार हार्ट अटैक हो चुका है उनके लिए स्मोक जानलेवा साबित हो सकती है। दिल के मरीज आउटडोर वर्जिश भी तर्क कर दें और जिन मरीजों को सांस में ज्यादा तकलीफ हो वो फौरी तौर पर डॉक्टर से रजू करें। बेसिकली पेशेंट जो आ रहे हैं छाती के इन्फेक्शन के और कार्डिक पेशेंट भी होते हैं उनमें एक एग्रेवेटिंग फैक्टर होता है, उससे प्रॉब्लम बढ़ता है जिसकी वजह से ना खास तौर पर बूढ़े लोगों में ज्यादा होता है। तो इसलिए हमारी जो इंस्ट्रक्शन है, रिक्वेस्ट है आवाम से कि मास्क पहने, गैर जरूरी सफर से परहेज करें। अब प्रॉब्लम अगर छाती का हो तो फौरन बगैर वेट किए एमरजेंसी आके उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट कराएं। तिब्बी माहिरीन ने दिल के मरीजों को एहतियाती तदाबीर के साथ मास्क को रूटीन का लाजमी हिस्सा बनाने का मशवरा दिया है। कैमरामैन शाह सकलैन के साथ ताहिर जोया, रोही, बहावलपुर। हुकूमत का आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए ऐसा इक़दाम, यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की कीमत में बड़ी कमी कर दी गई। यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन ने चीनी 13 रुपए फी किलो सस्ती कर दी। महंगाई से सताई आवाम के लिए खुशखबरी, यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन ने चीनी की कीमत में कमी का ऐलान कर दिया। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 13 रुपए सस्ती कर दी गई। शहरी अब 153 की बजाय 140 रुपए फी किलो चीनी खरीद सकते हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर खरीदारी के लिए आए शहरी चीनी सस्ती होने पर खुश नजर आए। इनका कहना था कि चीनी सस्ती होने पर हम खुश हैं, मगर हुकूमत से दरख्वास्त है कि बाकी चीजें भी सस्ती की जाएं। बुनियादी चीजों पर आवाम को सब्सिडी देनी चाहिए। पहले तो गवर्नमेंट का चलो शुक्रिया है कि उन्होंने थोड़ी बहुत कमी पेशी कर दी, 140 रुपये लेके हैं, बाहर से थोड़ा बहुत जो है निस्बत कम हो गया है रेट। लेकिन हुकूमत से रिक्वेस्ट भी है कि बाकी चीज़ें भी जो है उनके अंदर भी रिलीफ दिया जाए, सब्सिडी दी जाए ताकि आवाम 2 वक्त की रोटी जो है वो आसानी से खा सके। शहरियों का मजीद कहना था कि घी और आटे की कीमत में भी कमी की जाए ताकि आम शहरी आसानी से 2 वक्त की रोटी खा सके। कैमरामैन राना बिलाल के साथ अलिशवा आसिफ, रोही, मुल्तान। मुल्तान में अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत घरों की तामीर का आगाज सूबाई वजीर हाउसिंग, अर्बन डेवलपमेंट एंड पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग बिलाल यासीन ने इफ्तिताह किया। मुल्तान में अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत घरों की तामीर शुरू कर दी गई। सूबाई वजीर हाउसिंग अर्बन डेवलपमेंट बिलाल यासीन ने शहर ओलिया में अपनी छत अपना घर प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। सूबाई वजीर ने कर्जा हासिल करने वाले शहरी के हमरा घर का संग बुनियाद रखा। खुद अपनी टीम के साथ अपने हमारे जो साथी दोस्त वहाँ पे नुमाइंदे हैं उनके साथ मौके पर पहुँच के कोशिश भी है और ख्वाहिश भी है कि जहाँ पे उनका ये काम हो रहा है वहाँ पे उनके हाथों में ये सर्टिफिकेट और ये चेक है। बिलाल यासीन का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि हुकूमत पंजाब ने जबानी दावों के बजाय घरों की फराहमी का वादा पूरा किया। वजीर आला मरियम नवाज आम आदमी को छत फराहम करने का ख्वाब देखा और इसे अमली जामा पहनाया। ये विजन है मरियम नवाज साहबा का, एक
मेहनत कश जो उसका जो सबसे बड़ा ख्वाब होता है कि अपनी ज़िंदगी में चाहता है कि उसको छत उसकी अपनी हो, तो आप जितना शानदार तरीके से रिस्पांस आया है पूरे पंजाब से, तो आज ख्वाहिश ये थी कि मैं खुद मुल्तान में आऊँ और इन खुश नसीबों के जगह पे पहुँचूँ, उनके घर पे पहुँचूँ और मरीम नवाज शरीफ साहब का दिया हुआ चेक जो गवर्नमेंट का है, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का चेक इनके हवाले करूँ। सूबाई वजीर का मजीद कहना था कि अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत 7.5 लाख की पहली किस्त फराहम कर दी गई है। सुबह भर में अब तक 4 लाख दरखास्तें मौसूल हुई, जिनको कुरानंदाजी में शामिल किया गया। वजीर आला पंजाब ने रवां साल 1 लाख अफराद को घर के लिए कर्ज देने का टास्क दिया है। ऑनलाइन अप्लाई किया था, अप्लाई करने के बाद बैल्टिंग में मेरा नाम आया शॉर्ट लिस्टेड में, उसके बाद अखुवत वालों ने सारा प्रोसीजर कर इसकी शॉर्ट लिस्टेड किया मुझे, तो उसके बाद जैसे ही आए फिर उन्होंने मुझे 7.5 लाख रुपए दिए हैं। अब आफ्टर लंटर मुझे आगे 7.5 लाख रुपए वो दिए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर वसीम हामिद सिंधु, मेंबर सूबाई असम्बली सलमान नईम, सैयद बाबर शाह, जावेद अख्तर अंसारी, DGMDA राणा सलीम और दीगर इस मौके पर मौजूद थे। कैमरामैन आमिर शाह के साथ जुनेद अनवर, रोही, मुल्तान। इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।